वबरकातुहू। वालेकुम वालेकुम अस्सलाम अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि अस्सलाम वबरकातुहू। वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। क्या हाल है जी साथी? खैरियत से हैं? माशाअल्लाह। अल्हम्दुलिल्लाह अच्छा अल्हम्दुलिल्लाह। जी, जनाब डॉक्टर साहब हमारे साथ हैं, महद भाई हैं, और नईम नईम कुरैशी यूसुफ साहब हैं, साहब। जूम यूजर हैं, और इरम जी, साकिब हैं, और जूम सजाद यूजर जो है अहमद हैं। ना, ये जरा जूम यूजर ये अपना नाम तब्दील सर वो कर मैंने लें। नाम लिखा था, वो पता नहीं फिर गायब हो गया। वो तो उसको ये सेव आप सेव करें ना, मुश्ताक भाई आपने से, सेव नहीं किया होगा। मुश्ताक भाई आपके साथ है, मुश्ताक भाई आपके साथ हैं तो ये आपको कर देंगे, वरना हम याद रख लेंगे। जी कैप्टन साहब हैं। आपने सेव नहीं किया कैसे होगा, भाई? इस वजह से वो। अच्छा चलिए अच्छा ठीक अच्छा है। अच्छा। किरम है और सज्जाद भाई भी माशाल्लाह है जियाउल्लाह हमारे मलिक साथ। हैं। जज़ाकुल्लाह मलक। चले जी। अच्छा जी, तावुज़ और तस्मीया पढ़े, और कल का सबक जो है वो हमने पढ़ना है, रिकॉर्डिंग उसकी दोबारा होगी जी। जी सर। इसलिए कि साथी जो सुन रहे हैं वो कुछ मतलब एक तरफ से तो आई बात, तो वो अच्छे तरीके से कर लें फिर। ठीक है जी। तो जी। तावुज़ और तस्मीया पढ़ते हैं जी। आऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। औज़ु आऊज़ु बिल्लाहि बिल्लाहि मिनश मिनश शैतानिर शैतानिर रजीम। रजीम। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बिस्मिल्लाहिर रहीम। अच्छा, आपने मुश्ताक भाई, जी सर। आपके पास है ये पिछला फेल अमर का और नहीं का जो चार्ट है? होगा, मैं देखता हूँ सर। आप देखते हैं, चलो हम उतनी देर तक पिछला रिवीजन कर लेते हैं। आप उतनी देर में वो लिखा हुआ होगा ला तक, हाँ जी ये आ गया। चलो जी ठीक हो गया, तो यहाँ से ही शुरू करते हैं जी। तावज़ुर तस्मीया पढ़ लिया हमने जी। जी अच्छा जी, फेल अमर है जैसा हमने पीछे पढ़ा था। इसको जरा नईम भाई आप जरा अच्छे तरीके से देखिएगा जी सर। जी। ये आपके लिए ही लगवा रहा हूँ, वरना कैप्टन साहब को और रियाउल्लाह भाई वो जानते हैं। जी सर। जैसे लफ्ज़ है माजी, और फिर मुजारे होता है, और फिर अमर, खा जी वो सर। किसी से दरख्वास्त करनी हो, किसी को हुक्म देना हो, ठीक और है। फिर नहीं आता है कि किसी को मना करना हो। ये चार सीगे या चार तरकीबें ये हमें याद रखनी हैं। जैसे साजादा था, तो साजादा से यस जूदू, यस जूदू के माने क्या होते हैं कैप्टन साहब? वो सजदा करता है। वो सजदा करता है या वो सजदा करेगा। सजदा करता है ज्यादा मानी होंगे, सजदा करे का कम माने आएंगे। और उसी से ही यस जूदू का ये हम अपना आ, मिटा देंगे। ये वाला यस जूदू लिखा हुआ हो ये को मिटा दें, और उसी जगह पे अलिफ लिख दें। जी समझ आ रही है जी? अलिफ। जी सर। अब अलिफ के ऊपर हमने हरकत डालनी है। हरकत का मतलब होता है या जबर डालनी है, या जेर डालनी है, या पेश डालनी है जी। जी सर। जी सर। तो वो बताया था कि ये जो यस जूदू दाल आखिर में है, तो जी दाल से जो पहले एरो लगाए जी, दाल पर जरा मुश्ताक भाई, जी दाल पर जरा एरो लगाएं, और उससे पहले है जीम। हाँ बस जीम। ये जीम के ऊपर क्या है? पेश। पेश। बस ये मैं अब मुख्तरन बता रहा हूँ। अगर आखिर से पहले पर पेश है तो फिर वो जो अलिफ लगाया था उसके ऊपर पेश लगा देंगे, जी वरना सर। वरना जेर लगाएंगे। यानी कि अगर जबर होती है, जीम के ऊपर जबर है, हाथ से ज्यादा जैसे बनता है, या जीम के नीचे जेर हो जाती है जी, जी सर। जी वरना सर। इसमें तो नहीं होगी। कोई और अल्फाज काफी सारे हैं, तो हम्म। अलिफ के नीचे जेर लगा देंगे। ठीक है जी। जी सर। अब ये तो बन गया उसूल। अब हमने अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने लिखे हुए होंगे ये अल्फाज, मसलन उस जूद,
तर्जमा क्या बनेगा उसजुद, तू सजदा कर। उसजुद के मानी क्या है? तू तू सजदा सजदा कर। कर। अमूमी तौर पर हम क्या करेंगे, हम इसका तर्जमा करेंगे सजदा कर। क्या करेंगे? सजदा सजदा कर। और हमने बसीयत तालिब इल्म के तू इस वजह से करना है कि हमें पता चल जाएगा कि ये वाहिद है या दो हैं या जमा है। मसलन उस जूद का तर्जमा क्या होगा? तू सजदा कर। कहें जी। तू सजदा कर। अब दो अगर है तो अब जो हमने पढ़ना है आज, आदम भी थे, हजरत हवा भी थी, तो उस दोनों के लिए उस जुदा आएगा। क्या आएगा? उसजुदा उस जुदा। तो आगे अलिफ किसका लग गया? दो के लिए। जी ठीक है। जी सर। और जैसे जमा का पहले पढ़ा था वाओ नून या वाओ अलिफ, उस जुदू। अब इसका तर्जमा क्या हो गया? उन दोनों ने सब सजदा करें। सब सजदा करो। उन सब ने नहीं सजदा देखें ना, आप देखें सारे, आप अमर का हम सीख रहे हैं। अमर का मतलब है सजदा कर, तू सजदा कर, तुम दोनों सजदा करो, तुम सब सजदा करो, जी तुम सब सजदा करो। करो। अब इसका तर्जमा नहीं करना कि उन्होंने सजदा किया, नहीं। यहाँ तू, तुम दोनों, तुम सब, यही है। अब मुअन्नस के लिए जल्दी जल्दी में पढ़ लेते हैं कि अगर कोई मुअन्नस है, मसलन नफ्स को अल्लाह ताला कह रहा है, नफ्स मुअन्नस है, अल्लाह ताला उसको हुक्म देगा तो वो कहेगा उस जुदी। क्या कहेगा? उसजुदी का मतलब क्या होगा? तू मुअन्नस सजदा कर। और इसकी तस्निया क्या होगी? दो क्या होगा? ये भी उस जुदा ही होगा। जुदा यानी कि मुजक्कर और मुअन्नस में कोई फर्क नहीं होगा। आप उस जुदा के ऊपर एरो लेके जाएं जी। हाँ जी। और अगर ज्यादा औरतें हुई तो फिर क्या होगा? उस जुद न। क्या होगा? उसजुदना न। बहुत कम आएगा कुरान मजीद में। लिहाजा जो पहला उस जुद है उसको याद करना है। आज हम पढ़ेंगे उस कुन। पढ़ेंगे क्या पढ़ेंगे? उसकुन अगर उस कुन और उस कुन की दो अगर हुई तो फिर क्या होगा? उसकुन्ना उस कुन्ना नहीं, उस कुना। तो तुम उसकुना दोनों, हाँ तुम दोनों रहो। अब उस कुनू, तुम सब रहो। ऊपर वाला जी, ऊपर वाला, ऊपर वाला। हाँ उस कुनू, तुम सब रहो। ये मुजक्कर के लिए आएगा। ठीक है। जी। अब मैं कहता हूं कुल। कुल, कुल का मतलब काफ और लाम, कुल के मानी होते हैं तू खा। पहला हिस्सा जी, ऊपर वाला। मुश्ताक भाई आप मेरे साथ जरा आप करें। हाँ जी। इस जगह पे कुल अलिफ लाम नहीं है, लेकिन कुल या कुलू था तो उससे कुल बना। क्या बना? कुल कुल का मतलब क्या है? तू तू खा। खा। खाना। तू खा और तुम दोनों खाओ, वो बनेगा कुला। क्या बनेगा? कुला। और तुम सब खाओ, कुलू। कुलू। कुलू मसलन अब मैं आपको एक बताने लगा हूं। अल्लाह सुब्हानहू व तआला आगे फरमाएगा कुलू वशरबू, तुम सब खाओ, तुम सब पियो। और आगे कहेगा वला तुसरिफू, और तुम इसराफ ना करो कि जहां जरूरत से ज्यादा खत्म हो गई है खाने की पीने की, तो अगर ज्यादा खाओगे तो वो इसराफ हो जाएगा। क्यों जी? जी सर। जी ये जिंदगी का उसूल है। ये तीन लफ्ज याद रख लें, दरमियान में वैसे ही आ गई बात। आपको किसी डॉक्टर के पास जाने की जरूरत नहीं, डॉक्टर साहब मौजूद हैं यहाँ हमारे पास। डॉक्टर साहब सुन रहे हैं? बिल्कुल सही फरमा रहे यकीन करें कि अल्लाह का ये फरमान कि कुलू
وشربو، اور آگے تیسری چیز ہے ولا تسرفو، ولا اسراف۔ اسراف کا مطلب ہے جہاں ضرورت ہی نہ ہو، ضرورت بھوک ختم ہو گئی ہو اور اس کے بعد کھانا، اسراف۔ اچھا جی، اب نیچے آ جاتے ہیں۔ ہمارا آج کا سبق بھی ہے قرب، اپنا قاف رے بے، یہ ہے اس سے قربا، ممکن ہے یہ اور الگ ہو تو اس سے بنے گا لا تقرب، لا، تقرب کیا مطلب ہے لا؟ یہ نہیں کا صیغہ ہے، نہیں کا مطلب ہوتا ہے منع کرنا۔ نیگیٹو لا تقرب ترجمہ ہوگا ایک کے لیے کیا ہوگا؟ تو جا تو قریب نہ جا، تم نہیں کہنا، کیا کہنا ہے؟ تو قریب نہ جا، جا تو قریب نہ جا۔ اب یہ لفظ آئے گا ہمارا ولا تقربا، کیا مطلب ہے؟ تم دونوں قریب نہ جاؤ، اب اس کے اندر جو اضافہ ہے نعیم بھائی بتائیں گے وہ کس لفظ کا ہوا ہے؟ الف کا، ویری گڈ، ہاں جی، ولا تقربا فتکونا، وہ جو الف ہے یہ جمع کے لیے ہے، اوپر بھی جمع کے لیے تھا، امر میں بھی، نہیں میں بھی جمع کے لیے ہے، لا تقربا۔ آگے جی، اب جمع کے لیے کہ تم سب قریب مت جانا، تو کیا ہوگا؟ لا لا، تقربو تقربو، نہیں، تقریبو نہیں ہے، تقربو، لا تقربو لا تقربو، ٹھیک ہے۔ اب اسی قسم کے لا تقربی، لا تقربا، لا تقربنا، وقت کم ہے تو لہذا یہ کس کے لیے ہے؟ مؤنث کے لیے۔ یہ کس کے لیے ہے؟ مؤنث کے مؤنث لیے کے لیے، ہاں جی، یہ جب آئے گا تو پھر پتا ہوگا کہ یہ جو یہ لگ گئی ہے لا تقربی، تو مطلب ہے تو مؤنث قریب نہ جانا، لا تقربا وہی آئے گا، او لا تقربنا، نون چونکہ آخر میں آ گیا ہے، نون نسوہ کا، نساء عورت کو کہتے ہیں، یہ اس نون کا نام ہی نون نسوہ ہے، اس نون آخر میں کیا ہے؟ نسوہ، نسوہ، جی، نسوہ کہتے ہیں عورت کو، اور نساء اس کی جمع ہے، کہنا چاہیے تھا ویسے نون النساء کا، لیکن انہوں نے النسوہ کہا، تو بہرحال اس کو الگ کرنا ہے، ہم نے اپنا سبق حاصل کرنا ہے لا تقربنا۔ یہ جب آئے گا پانچواں پارہ تو اس کے اندر ہم نون کا پڑھیں گے، یہاں تک سمجھ آ گئی جی؟ جی سر، جی سر، جی الحمدللہ۔ اب ہم اپنے سبق پر چلتے ہیں اور اس کا اطلاق کرتے ہیں۔ لو جی، اب وقت کم ہے تو لہذا ہم اپنا سبق نیا پڑھیں گے، جو کل والا تھا وہی جلدی جلدی میں۔ اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے فرمایا، فرشتوں کو کہا کہ بھئی وَإِذْ قُلْنَا لِلْمَلَائِكَةِ اسْجُدُوا، اور جب ہم نے فرشتوں سے کہا، کیا کہا؟ سجدہ کرو، نہیں، واہ غلط ہو گیا نا، میں نے کہا تھا کہ جب حکم دیں تو تو یا تم ساتھ کہنا ہے، تم سجدہ کرو تم سجدہ کرو لآدم، آدم علیہ السلام آدم علیہ السلام آدم سے۔ علیہ السلام کو، ٹھیک۔ اب یہ چھوٹی چھوٹی چیزیں ہیں، ممکن ہے ابھی آپ کے، تو اس جدو کا مطلب ہے تم سجدہ کرو، اب ہے ساجا، ساجدہ، اس سے ساجدو، اب ماضی بن گیا، فساجدو کا ترجمہ کیا ہے؟ انہوں نے سجدہ کیا، تو ان سب نے سجدہ کیا الا ابلیس، سوائے ابلیس کے، سوائے ابلیس کے، اس نے کیا کیا؟ ابا، تکبر اس نے انکار کیا، واستکبر، اور تکبر کیا، اور اس نے تکبر بھی کیا، وکانا، اور وہ ہو گیا اور وہ ہو گیا من سے سے، اب من الکافرین،
काफरों काफरों में से। काफरों में से। अच्छा जी, अब हम लफ्ज दोहरा रहे हैं। कल सर की अगर सर आपने इसका वो पिछली आयत में और याद करो याद जब, करो जब, ठीक है जी, यही आयत ना इसमें? सही जी, याद करो जब, ठीक हो गया जी। अल्लाह ताला जज़ा खैर दे। याद करो जब और जब दोनों ही चीजें आती हैं, लेकिन याद करो जब ये ज्यादा बेहतर है। आगे जी, अगला सबक मेरे साथ पढ़ना है जी। और मैं थोड़ा सा, आप इसको ऊपर ले जाएं जरा थोड़ा सा, बस हाँ जी, बस। अब मैं थोड़े थोड़े से लफ्ज कहूंगा और आप अपने मुश्ताक भाई जरा उस सुकून का कर, हाँ यहाँ जब ये नईम भाई आप जरा देखिएगा, महत भाई भी, सारे सारे साथी देखें। नईम भाई को मैं इसलिए कह रहा हूँ क्योंकि वो क्लास में नहीं थे वहाँ, बाकी साथियों को पता है। तो नईम भाई, अब वही था ना, साकाना वो रहा, या सुकूनू, तर्जमा क्या होगा? या सुकूनू, सब एक दूसरे की हेल्प करें। वो दोनों वो रहता है। दोनों में नहीं, वो रहता है, या सुकूनू वो रहता है, और उससे एक बंदे को हुक्म देंगे तो वो बनेगा उस सुकून। क्या बनेगा? उस अब यहाँ चूंकि अलग लफ्ज नहीं है, ये आयत के अंदर है, नईम भाई को मुमकिन है कहो कि भाई ये उसकुन क्यों कह रहे हैं। अगर एक बंदे को हुक्म देंगे तो उसकुन कहेंगे, और अगर आयत के अंदर कहेंगे तो यहाँ भी मीम के ऊपर क्या है? पेश। वही वाला में पेश उठा के यहाँ लगा दें तो यहाँ वैसे जो उसूल है वो ये है कि चूंकि काफ के ऊपर पेश है तो लिहाजा अगर या आदमू, यहाँ आवाज हो जाती है खत्म, सांस खत्म हो जाती है जी। आमने पढ़ना है अगला लफ्ज, अगला लफ्ज फिर ये नहीं पढ़ेंगे या आदम, और आगे होगी सांस खत्म। अब फिर नहीं पढ़ेंगे मुस्कुन, नहीं पढ़ेंगे, फिर क्या पढ़ेंगे? उसकुन। उसकुन, ये उसके लिए है। तो अब समझ आ गई है उसकुन? जी सर। बिल्कुल, ये एक मर्द के लिए है, ये एक के लिए है। तो हमने तर्जमा ये किया था सहूलत के लिए कि चूंकि फेल है तो लिहाजा आएगा अंता वजाउजू का, तू और तेरी बीवी रहो, और वैसे तर्जमा है तू और तेरी बीवी रह, सुकूनत अख्तियार कर, तू और तेरी बीवी अल जन्नता, जन्नत में। अच्छा, आगे देखेंगे तो हमने पढ़ा था कुल, आगे पढ़ा था कुला, और तुम दोनों खाओ। जी तुम दोनों खाओ। नईम भाई आपको समझ आ रही है? जी सर जी। कुला अलिफ है, असल लफ्ज था कुल एक बंदे के लिए, दो के लिए वाकुला, तो तर्जमा करेंगे तो क्या करेंगे? और तुम दोनों और खाओ। तो गलत है ना अपने कैप्टन साहब, आप थोड़ा सा देखें। मैंने जो बात कहता हूँ, अलिफ का मतलब है तुम दोनों, और खाओ नहीं आना, खाओ जो आएगा वो ज्यादा के लिए आएगा, ठीक है? तो यहाँ अलिफ का तर्जमा करना पड़ेगा, तो बनेगा तुम दोनों खाओ। वाकुला का तर्जमा क्या होगा कैप्टन साहब? तुम दोनों खाओ। हाँ, मिनहा, इस जन्नत से, जन्नत के मुअन्नस है, मिनहा इससे, इस जन्नत से, समझने के लिए हम कह रहे हैं इस जन्नत से, वरना है मिनहा इसमें से खाओ, तुम दोनों खाओ, रगदन, ये कल किया था। रगदन का मतलब होता है जी भर कर। दूसरा तर्जमा था इत्मीनान से, तीसरा तर्जमा का था बफरागत। फरागत का मतलब होता है बहुत सारी चीजें पड़ी हुई हैं जितना जी चाहे, तो हमने उसमें से तर्जमा किया सिलेक्ट
کہ جی بھر کر. کیا ترجمہ کیا؟ جی بھر کر. جی بھر کر. آگے پھر یہ ہے کہ بہت بڑی جنت ہے تو لفظ آ گیا حیثو. حیثو جگہ کے لیے آتا ہے. حیثو کا جہاں مطلب ہوگا جہاں سے. حیثو کا مطلب کیا ہوگا؟ جہاں سے. پھر کہیں حیثو کے معنی کیا ہے؟ جہاں سے. لفظ کیا ہے؟ حیثو حیثو. معنی کیا ہے؟ جہاں سے. جہاں سے. بالکل. شئتما. اب لفظ ہے اس سے بنے گا تما. انتا انتما انتم پڑا ہوا ہے تو تما کا ترجمہ کریں گے تم دونوں. شئ نے کہا تھا کہ انشاء اللہ ماشاء اللہ چاہنا. جی انشاء اللہ کا میرا اگر اللہ نے چاہا تو اس میں سے شاء جو تھا وہ بن گیا شئتما. جہاں سے تم دونوں چاہو. جہاں سے تم دونوں چاہو. یہاں تک ذرا پڑھ لیتے ہیں پھر انشاءاللہ آگے چلیں گے. جی جی شروع وَقُلْنَا سے شروع کرنا ہے. پہلے ایک لفظ آ چکا ہے. وَقُلْنَا کا ترجمہ کیا ہوگا؟ اور ہم نے کہا. اور ہم نے کہا. اب ہم کس کے لیے ہے؟ اللہ صاحب الجلالہ بڑی عظمت ہے وہ عزت کے لیے کہہ رہا ہے. اور ہم نے فرمایا. ہم نے کہا. جی اب یہ ذہن میں رکھیے گا کہ وہاں شیطان بھی، وہاں ملائکہ بھی، اور وہاں حضرت آدم علیہ السلام بھی، اور آدم علیہ السلام کے ساتھ ان کا جی نہیں لگتا ہوگا اس دنیا کے اندر. یہ ایک بہت بڑی چیز ہے، یہ یاد رکھ لیجئے. مرد اور عورت کا ساتھ یہ اللہ کے ہاں سے بن کے آیا ہے. کیوں جی؟ جی سر. اس کی قدر کریں. اس کی ہم سارے عورتیں مردوں کی قدر کریں، مرد عورت کی قدر کریں. خاص طور پر جو میاں بیوی کی حیثیت میں ہیں اپنے بچوں کو اپنے بچیوں کو سکھائیں کہ یہ رشتہ جو ہے یہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے آسمانوں کے اوپر ہی بنا دیا تھا. وہ بتائیں کہ جو پہلا رشتہ بنا ہے وہ کس کا رشتہ، کون سا رشتہ بنا؟ میاں بیوی. اور آدم علیہ السلام اور ماں حوا کا. تو وہ میاں رشتہ بیوی. کیا ہوا؟ میاں میاں بیوی. بیوی. میاں بیوی کا رشتہ. یہ یاد رکھیے گا، میاں بیوی کا رشتہ اللہ کا بنایا ہوا رشتہ ہے. اور آگے دیکھیے گا، آگے جب ہم پڑھیں گے تو یہ ذہن میں رکھیے گا اللہ تعالیٰ نے اس رشتے کو اپنی نشانی بتایا ہے. اپنی کہا کہ یہ میری نشانی ہے کہ اللہ تعالیٰ نے مرد کو عورت دے دی، عورت کو مرد دے دیا. جی یہ اللہ کی نشانیوں میں سے ہے. وہ پوری کی پوری آیت ہم پڑھیں گے تاکہ وہ ایک دوسرے سے سکون حاصل کریں. اور اس کے اندر مودت دوستی ہے، ورحمتن اور ایک دوسرے کے لیے رحمت کے جذبات ہیں. یہ تین چیزیں یاد رکھ لیں اس رشتے کی اساس ہیں. جی جی سر. جی سر. ایک سکون، ایک مودت، مودت کا مطلب ہے دوستی، اور ایک رحمت، ایک دوسرے کے لیے رحم کے جذبات ہونا. یہ جس مرد کے اندر ہوں گے، جس بیوی کے اندر ہوں گے تو یہ رشتہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی نشانیوں میں سے ایک نشانی بن جائے گا. اور دنیا کے اندر جنت کے مزے. کیوں جی میں سمجھا پایا ہوں؟ جی سر. جی سر. اب پڑھے وَقُلْنَا. اور ہم نے کہا. اور ہم نے کہا یا آدم اسکن انتا. اے آدم تو جی میں اس کا ترجمہ کرتا ہوں. اے آدم تو سکونت اختیار کر. ابھی جملہ چھوٹا ہے، آگے جملہ اصل میں تو بڑا ہے. وَزَوْجُكَ
اور تیری تیری بیوی اور اور تمہاری نہیں کہنا، تمہاری اور تیری تمہاری بیوی کہیں گے تو جمع ہو جائے گا، تیری کہیں اور گے تو تیری پتہ واحد ہو جائے گا، اور تیری بیوی بھی الجنت جنت میں جنت میں۔ جنت میں۔ اب ترجمہ مہد بھائی کریں گے اور وہ کہیں گے اور ہم نے کہا کہ اے اور آدم تو اور تیری بیوی جنت میں، اب اس کا ترجمہ کہیں گے رہو۔ جی کیا کہیں گے؟ رہو۔ جی، اگر جملہ فعلیہ بنائیں گے تو رہو آ جائے گا، ورنہ رہ، سکونت اختیار کر۔ کہنے جی مہد بھائی کیا کریں گے؟ اور ہم نے کہا اے آدم تم اور تم نہیں تو تم نہیں کہنا نا، تو کہنا ہے۔ اور تیری بیوی جنت میں رہو۔ جنت میں رہو، ٹھیک ہو گیا جی۔ آگے جی انسٹرکشن اور امر کا صیغہ ہے۔ پہلا امر تھا اسکن، اب دونوں جنت میں ہے جی تو وا کا مطلب کیا ہوگا؟ اور اور کلا، ترجمہ تم تم دونوں دونوں کھاؤ تم دونوں کھاؤ منہا، اس پہ اس میں سے جنت میں آپ اس بتائیں اس کی ضمیر کدھر جا رہی ہے؟ جنت کی طرف، اس جنت جنت تو میں کہیں سے۔ نا اس اس جنت جنت میں میں سے، سے اس جنت میں سے بس۔ راغدن، جی بھر کر، جی بھر جی کر، کہیں جی جی بھر بھر کر، کر، جی بھر کر، حیث شئتما، جہاں سے جہاں تم سے تم چاہو، چاہو، جہاں سے تم جہاں دونوں سے چاہو۔ تم دونوں چاہو۔ ایسا ہی پڑھنا ہے، ایسے ہی مزہ آنا ہے، اور ساتھ اللہ کا شکر ادا کرنا ہے کہ یا اللہ ہم اس دنیا کے اندر تو آئے ہوئے ہیں ایلین، یہ دنیا ہمارا کرہ نہیں ہے جس جگہ پہ اللہ تعالیٰ نے پیدا کیا تھا ہمیں، نہیں، اللہ تعالیٰ نے ہمیں کہاں کہا تھا رہو تم؟ جنت میں جنت میں۔ تو آپ کا میرا پورے انسانیت اور جنوں کا اصل ٹھکانہ وہ کہاں ہے؟ جنت۔ جنت میں جنت۔ ہاں جی، اب آگے دیکھیں گے کہ بھئی ابھی تو جنت کی بات ہو رہی ہے، تم دونوں جنت میں رہو، یہاں تک جی کوئی مشکل نہیں نہیں سر۔ نہیں۔ آگے پڑھتے ہیں، اب نہیں کا صیغہ آ گیا ہے، وَلَا تَقْرَبَا، ترجمہ کریں واو کا ترجمہ، اور اور نہ تم اور دونوں کو جانا جی ٹھیک ہے، نہیں اب نہ جاؤ، مل کے پڑھ لیتے ہیں، واو کا ترجمہ وا، اور اور لا تقربا، تم ترجمہ کریں دونوں قریب نہ جانا۔ تم دونوں تم دونوں کو قریب یہ نہ نہ جانا۔ جانا۔ پہلا جو حکم تھا وہ حضرت آدم علیہ السلام کو تھا، اب دونوں کو ہے، اب کیا ہے؟ دونوں کو ہے۔ اوپر دیکھیں گے تو اس کن ہے، یہاں دیکھیں گے تو یہاں نہیں جو ہے وہ دونوں کو ہے۔ وَلَا تَقْرَبَا کا ترجمہ کیا کریں گے؟ تم دونوں تم قریب نہ دونوں جانا۔ قریب نہ جانا۔ دونوں قریب نہ تم جانا دونوں قریب مت جانا، مت کر لیتے ہیں جی، ابھی ساتھی نے کہا ہے تو ان کی مت جانا، هذه الشجرة، اس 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 درخت درخت کے کے، اس درخت اس کے درخت کے، جی تو ترجمہ ہوگا کہ تم دونوں اس درخت کے قریب مت جانا، کہیں جی ذرا، تم دونوں اس درخت اس کے درخت قریب کے مت جانا۔ قریب نہ جانا اچھا اب نہیں جانا دوبارہ اپنے ذہن میں تصور کر کے جو لفظ پڑھ رہے ہیں اس کے اوپر آپ کی انگلی ہو یا آپ کا نظر ہو، تم دونوں اس درخت کے قریب مت جانا، اب کہیں جی، تم دونوں تم دونوں اس درخت کے کے قریب قریب مت مت جانا جانا۔ مت جانا۔ مت جانا، ٹھیک ہے، فا تو فا تو تو ٹھیک ہے، ہماری زبان میں بنے گا ورنہ، اب ہمارا مطلب فا کا ترجمہ ہوتا ہے پھر، فا کا ترجمہ ہوتا ہے تو، فا کا ترجمہ ہوتا ہے کہ کوئی کام پیچھے ہے تو اس کا نتیجہ یہ ہوگا۔ فا کس جگہ پہ آتا ہے؟
کہ اگر تم نے یہ کام کیا یا پہلے ہوا ہے تو اس کے بعد آتا ہے فا، تو ہماری زبان میں اچھی سمجھنے کے لیے ورنہ